नाज़रीन करام, आप देख रहे हैं साला डिजिटल उर्दू पर आज का न्यूज़ बुलेटिन, जहां हम आपके लिए मुल्क और दुनिया की अहम और मुस्तनद खबरें पेश करेंगे। सियासत, समाज, मईशत, मज़हब और अवामी ज़िंदगी से जुड़ी ताज़ा पेशरफ्त के साथ अहम फैसले, नुमायाँ वाक़यात और वो सब कुछ जो आपको बाखबर रखता है। चलिए खबरों का आगाज़ करते हैं। मंडिया में KRS डैम में पानी की सतह में मुसलसल कमी रिकॉर्ड की जा रही है, जिसके बायस पीने के पानी की किल्लत का खदशा बढ़ गया है। सरकारी आदाद व शुमार के मुताबिक डैम की ज़्यादा से ज़्यादा गुंजाइश 124.80 फीट है, जबकि मौजूदा सतह कम होकर 100.96 फीट रह गई है। डैम में पानी की आमद सिर्फ 74 क्यूसेक है, जबकि अखराज 4033 क्यूसेक रिकॉर्ड किया गया है। मौजूदा पानी का ज़ख़ीरा 23.571 TMC बताया जा रहा है। माहिरीन के मुताबिक अगर पानी की सतह 90 फीट तक गिर गई तो बेंगलुरु, मैसूरू समेत करीबी अजला में पीने के पानी का शदीद बहरान हो सकता है। महकमा मौसमियात ने खबरदार किया है कि आइंदा दिनों में गर्मी की शिद्दत में मज़ीद इजाफा होगा। बर वक्त बारिश न हुई तो सूरत हाल मज़ीद संगीन हो सकती है। हुक्काम ने किसानों को हिदायत दी है कि वो गर्मियों की फसल काश्त करने से गुरेज करें, ताकि पानी के ज़खायर को महफूज रखा जा सके। माहिरीन और अवाम ने पानी के मुहतात इस्तेमाल और फौरी हुकूमती इक़दाम की ज़रूरत पर जोर दिया है। बेंगलुरु के गोविंदराज नगर हल्के वार्ड नंबर 126 मारुति मंदिर इलाके में बेंगलुरु सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट लिमिटेड BSWML की टीम ने गैर कानूनी प्लास्टिक के खिलाफ बड़ी कार्रवाई की है। कार्रवाई के दौरान बालाजी पॉलीपैक नामी प्लास्टिक वेंडर पर सिंगल यूज़ प्लास्टिक और NWPP बैग्स की गैर कानूनी ज़ख़ीरा अंदोज़ी और तिजारत करने पर 2 लाख रुपए का जुर्माना आयद किया है। हुक्काम के मुताबिक मुलजिम नागरभावी मेन रोड पर तिजारत कर रहा था, जबकि उसका गोदाम मूडलपालिया अनुभव नगर की एक रिहायशी इमारत में है। छापे के दौरान टीम ने तकरीबन 100 किलोग्राम सिंगल यूज़ प्लास्टिक मवाद जब्त कर लिया, जिसे वार्ड 126 के दफ्तर में जमा करा दिया गया है। जब्त प्लास्टिक को मज़ीद कार्रवाई के लिए KCDC भेजा जाएगा। अफसरान ने वेंडर को सख्ती से मुतनब्बे किया है कि आइंदा इस किस्म के खिलाफ वर्जी दोबारा ना हो। ये कार्रवाई शहर में प्लास्टिक के खिलाफ जारी मुहिम का हिस्सा है, जिसका मकसद माहौल का तहफ़्फ़ुज़ और गैर कानूनी प्लास्टिक के इस्तेमाल को रोकना है। मोहम्मद शहबाज शरीफ गुज़िश्ता शब जिद्दा से मदीने मुनव्वरा पहुँच गए, जहाँ उनका इस्तकबाल गवर्नर मदीना सलमान बिन सुल्तान बिन अब्दुल-अज़ीज़ अल सऊद ने किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मस्जिद नबवी में हाज़री दी और रोज़े रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हाज़री के दौरान दरूद व सलाम पेश किया। इस मौके पर वज़ीर आज़म पाकिस्तान के लिए रोज़े रसूल के दरवाज़े ख़ुसूसी तौर पर खोले गए। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने मुल्क व कौम की तरक्की, खुशहाली और दुनिया भर में अमन व इस्तेहकाम के लिए ख़ुसूसी दुआएं भी की। सरकारी ज़राए के मुताबिक शहबाज शरीफ सऊदी अरब का अपना दौरा मुकम्मल करने के बाद मदीने मुनव्वरा से दोहा रवाना होंगे, जहां वो अमीर कतर शेख तमीम बिन हमाद अल थानी से अहम 2 तरफ़ा मुलाकात करेंगे। ये मुलाकात पाकिस्तान और कतर के दरमियान इक़्तिसादी और सफ़ारती ताउन को मज़ीद फ़रोग़ देने के लिए अहम करार दी जा रही है। जम्मू कश्मीर के ज़िला कुलगाम से ताल्लुक़ रखने वाले नौजवान तारक अहमद गुनाई की कचरे से कारोबार बनाने की कामयाबी की कहानी एक बार फिर सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है। तारक अहमद गुनाई ने कचरे को जमा करके, फिर अलहदा करके और रिसाइकिल करके एक MSME यूनिट कायम किया है। दस्तियाब मालूमात के मुताबिक इस कारोबार की मालियत 2 से 3 करोड़ रुपए के दरमियान बताई जाती है, जबकि इस मंसूबे के ज़रिए 50 से ज़ायद मकामी अफराद को रोज़गार भी मिल चुका है। तारक अहमद गुनाई का कहना है कि उन्हें इस काम की तहरीक भारत के वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के स्वच्छ भारत मिशन से मिली और उनका मकसद अपने इलाके को साफ़ सुथरा बनाना था। बताते चलें कि तारक अहमद की ये कामयाबी 2023 से 25 के दौरान भी मुख्तलिफ मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर रिपोर्ट हो चुकी है। माहिरीन के मुताबिक इस नौयत के मॉडल्स न सिर्फ माहौलियाती बेहतरी में मददगार साबित होते हैं, बल्कि मकामी सतह पर रोज़गार के मौक़े पैदा करने में भी अहम किरदार अदा करते हैं। भारत की रियासत तमिलनाडु के ज़िले रामनाथपुरम के इलाके मंडपम में एक नायाब समंदरी जानवर डुगोंग मुर्दा हालत में साहिल पर पाया गया। हुक्काम के मुताबिक ये एक नर डोगोंग था, जिसकी लाश साहिल पर बहकर आ गई। मकामी माहिगीरों ने लाश देखकर मुतल्लका हुक्काम को इत्तला दी, जिसके बाद
محکمہ ماہی پروری اور جنگلات کے اہلکار موقع پر پہنچ گئے۔ ڈوگونگ، جسے عام طور پر سی کاؤ کہا جاتا ہے، ایک انتہائی نایاب اور خطرے سے دوچار سمندری میمل ہے جو زیادہ تر خلیج منار کے سمندری علاقوں میں پایا جاتا ہے۔ حکام نے لاش کو اپنی تحویل میں لے کر پوسٹ مارٹم کے لیے بھیج دیا ہے تاکہ ہلاکت کی اصل وجہ معلوم کی جا سکے۔ ابتدائی طور پر اسے قدرتی موت قرار دیا جا رہا ہے، لیکن حتمی رپورٹ کا انتظار ہے۔ ماہرین کے مطابق بھارت میں ڈوگونگ کی تعداد نہایت محدود ہے اور اس نوع کی ہر ہلاکت ماحولیاتی نظام کے لیے تشویش کا باعث بنتی ہے۔ تمل ناڈو کے وزیر اعلیٰ ایم کے اسٹالن نے ڈی لمیٹیشن بل کے خلاف ریاست بھر میں احتجاج کا آغاز کرتے ہوئے نمکل میں سیاہ جھنڈا لہرا دیا۔ وزیر اعلیٰ ایم کے اسٹالن سیاہ لباس میں ملبوس تھے اور انہوں نے عوام سے اپیل کی کہ وہ بھی اپنے گھروں پر سیاہ جھنڈے لہرا کر اس بل کے خلاف احتجاج ریکارڈ کرائے۔ انہوں نے الزام عائد کیا کہ بی جے پی کی قیادت میں مرکزی حکومت اس بل کے ذریعے جنوبی ریاستوں کی جمہوری نمائندگی کو کمزور کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ ایم کے اسٹالن کا کہنا تھا کہ یہ اقدام ان ریاستوں کے ساتھ ناانصافی ہے جنہوں نے آبادی پر قابو پانے میں بہتر کارکردگی دکھائی ہے۔ ان کے مطابق یہ ایک منظم سازش ہے تاکہ جنوبی ریاستوں کی سیاسی اہمیت کم کی جا سکے۔ دوسری جانب ڈی ایم کے ارکان پارلیمنٹ آج نئی دہلی میں بھی احتجاج کریں گے تاکہ اس معاملے کو قومی سطح پر اجاگر کیا جا سکے۔ کرناٹک کے ضلع کوپل کے تعلقے کوکنور کے گاؤں ویراپور میں ڈاکٹر بی آر امبیڈکر کی تصویر اور دیگر قومی رہنماؤں کی تصاویر کی بے حرمتی کے بعد علاقے میں کشیدگی بڑھ گئی ہے۔ اطلاعات کے مطابق نامعلوم شرپسندوں نے رات کے وقت ڈاکٹر بی آر امبیڈکر کی تصویر سمیت دیگر محبان وطن شخصیات کی تصاویر پر گندگی ڈال کر فرار ہو گئے۔ صبح مقامی افراد نے یہ مناظر دیکھے۔ کوکنور پولیس اسٹیشن کے پی ایس آئی موقع پر پہنچے اور صورتحال کا جائزہ لیا۔ تاہم جب انہوں نے صفائی کی کوشش کی تو مظاہرین نے احتجاج کرتے ہوئے انہیں روک دیا۔ مقامی افراد اور دلت سنگھرش سمیتی کے کارکنوں نے شدید احتجاج کرتے ہوئے مطالبہ کیا کہ ملزمان کے خلاف فوری مقدمہ درج کیا جائے اور اعلیٰ حکام بشمول ڈی سی اور تحصیلدار موقع پر پہنچ کر کارروائی کریں۔ پولیس نے صورتحال کو کنٹرول میں رکھنے کے لیے علاقے میں نگرانی بڑھا دی ہے۔ ملزمان کی تلاش جاری ہے۔ کرناٹک کے ہائی پروفائل یوگیش گوڑا قتل کیس میں ونئے کلکرنی کو عدالت نے مجرم قرار دے دیا ہے، جس کے بعد انہیں بنگلورو کی پرپا ناگرہارا جیل منتقل کر دیا گیا ہے۔ عدالتی فیصلے کے مطابق 2016 میں بی جے پی رہنما یوگیش گوڑا کے قتل کیس میں کلکرنی سمیت 17 ملزمان کو مجرم قرار دیا گیا، جبکہ چند افراد کو بینیفٹ آف ڈاؤٹ دے کر بری کر دیا گیا۔ تحقیقات کے مطابق یہ قتل ایک منصوبہ بند سازش کے تحت کیا گیا تھا جس میں سیاسی دشمنی کو بنیاد بنایا گیا۔ عدالت کی جانب سے سزا کا اعلان تاحال باقی ہے، تاہم ماہرین کے مطابق اگر سزا 2 سال سے زائد ہوئی تو ونئے کلکرنی کی رکنیت اسمبلی خطرے میں پڑ سکتی ہے۔ بنگلورو میں آج سونے کی قیمت میں معمولی اضافہ ریکارڈ کیا گیا ہے۔ مارکیٹ اعداد و شمار کے مطابق 24 قیرات سونا 15,557 روپے فی گرام پر پہنچ گیا ہے۔ گزشتہ روز کے مقابلے میں 24 قیرات سونے کی قیمت میں 22 روپے فی گرام اضافہ ہوا ہے، کیونکہ کل یہ قیمت 15,535 روپے تھی۔ 22 قیرات سونا 14,260 روپے فی گرام، 18 قیرات سونا 11,668 روپے فی گرام پر فروخت ہو رہا ہے۔ یہ قیمتیں اس بلیٹن کے ریکارڈ کرتے وقت کی ہیں۔ بس شکریہ، گڈ ریٹرنز۔ آج کے نیوز بلیٹن سے اتنا ہی۔ اگلی ملاقات تک اجازت دیجیے، تب تک باخبر رہیں اور اپنا خیال رکھیں۔ کامنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور بتائیں کہ آپ کون سی نیوز سننا چاہتے ہیں۔ سالار ڈیجیٹل اردو کو سبسکرائب، لائک اور شیئر ضرور کریں۔